पंजाब हुकूमत ने ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर अकाड़ पछाड़ कर दी। तमाम इसला के डिप्टी कमिश्नर तब्दील कर दिए गए। डिप्टी कमिश्नर लाहौर कैंपटन रिटायर्ड अनवारुल हक का तबादला कर दिया गया। सोलहा सईद को डिप्टी कमिश्नर लाहौर तैनात कर दिया गया। इमरान कुरैशी को डायरेक्टर लाहौर रिंग रोड अथॉरिटी लगा दिया गया। रिजवान नजीर को डिप्टी सेक्रेटरी महकमा फूड तैनात कर दिया गया। पंजाब पुलिस में बड़े पैमाने पर अकाड़ पछाड़। 36 इजलाक के डीपीओ तब्दील कर दिए गए। डीआईजी जुल्फिकार हमीद को सीसीपीओ लाहौर तैनात कर दिया गया। वकास नजीर डीआईजी ऑपरेशंस तैनात। इनाम वही डीआईजी इन्वेस्टिगेशन तैनात। वसीम अहमद सयाल आरपीओ मुल्तान। सुहेल ताजिक आरपीओ बहावलपुर तैनात। पंजाब असेंबली के स्पीकर हाउस में पुरस्कार आग जख्मी। कुर्सियों बेड समेत फर्नीचर और दीगर सामान जल कर राख। आग से दीवारों और छत को भी शदीद नुकसान पहुंचा। दोपहर को लगने वाली आग पर रेस्क्यू ने एक घंटे की कोशिशों से काबू पाया। चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर की दरख्वास्त पर थाना रेस कोर्स में रिपोर्ट दर्ज। स्पीकर हाउस पर ताहाल साबिक स्पीकर राणा मोहम्मद इकबाल का कब्जा। राणा इकबाल ने सरकारी गाड़ी में भी दो रोज कब्ज वापस की। स्पीकर हाउस साबिक स्पीकर के तीन बेटों के जेर इस्तेमाल है। स्पीकर हाउस लेस्को के 15 लाख रुपए बिल का भी ना दहिंदा। नए स्पीकर चौधरी परवेज इलाही का इंतकाब 16 अगस्त को हो गया था। साबिक स्पीकर ने रिहाइश का ना छोड़ी। मौलाना फजलुर रहमान की ग्रैंड ऑपोजिशन की तश्कील के लिए कोशिशें तेज। जाफी उमरा में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ से दो घंटे तवील मुलाकात। नवाज शरीफ ने एपीसी में शिरकत से इनकार कर दिया। मुस्लिम लीग का आला सतह का वक्त ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेगा। नवाज शरीफ से मुलाकात में एपीसी पर इत्तफाक राय पाया गया। रुपए की कदर में कम होने से महंगाई में बेतहाशा इजाफा हो चुका। इसराइली तैयारा पाकिस्तान आने की आधी तस्दीक ओमान ने कर दी। पहले ही कहा था इमरान खान के आने से यहूदी लॉबी मुतहरिक होगी। मौलाना फजलुर रहमान की ग्रीन पार्क में मीडिया से गुफ्तगू। बोले सूद की लानत खत्म किए बगैर मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। अब्दुल अलीम खान ने मौलाना फजलुर रहमान को बी जमालों का करार दे दिया। पहले नवाज शरीफ अब जरदारी सब चोरों को साथ मिला रहे हैं। एहतजाज दिल गुर्दे का काम है। ऑपोजिशन माहौल अच्छा रखने के लिए ताउन करे। आशियाना हाउसिंग स्कैंडल नैब का शहबाज शरीफ के मजीद रिमांड लेने का फैसला। शहबाज शरीफ को कल एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। शहबाज शरीफ का जिस्मानी रिमांड 30 अक्टूबर को खत्म होना था। शहबाज शरीफ का एक रोजा राहदारी रिमांड भी लिया जाएगा। ऑपोजिशन लीडर को असेंबली इजलास में शिरकत के लिए इस्लामाबाद ले जाने के लिए तैयारियां मुकम्मल। खसूसी तैयारी का इंतजाम कर लिया गया। पैसे खाने के लिए पटवार खाने बनाए गए। बताएं ये पटवार खाने किस हैसियत से काम कर रहे हैं। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। अदालत को मुतमईन ना करने पर चीफ सेटलमेंट कमिश्नर असलम हयात की सरजरेश। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर को भी तलब कर लिया। जालसाजी से जमीन हथियाने वाला पटवारी सुप्रीम कोर्ट से गिरफ्तार। इंसाफ मिलने पर मुतासरीन के चीफ जस्टिस के हक में नारे। ईडन हाउसिंग सोसाइटी के सैकड़ों मुतासरीन का सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री लाहौर के बाहर एहतजाज। प्लॉट ना मिलने पर इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी। चीफ जस्टिस से नोटिस लेने की अपील। गंज बख्शे फैज़े आलम मजहरे नूर खुदा। सैयद अली बिन उस्मान अल हजवेरी अल मारूफ हजरत दादा गंज बख्श का उर्स मुबारक। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट साकिब निसार ने मिजाक पर चादर पोशी करके तीन रोजा तकरीबात का आगाज किया। कुरान खानी जिक्र असकार की महाफिल। हजूर अक्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अकीदत के फूल निछावर। फजा दरूदो सलाम की सदाओं से मुअत्तर। जो रौनकें और बरकतें दाता दरबार पर हैं वो मकबराए जहांगीर पर नहीं। लाहौर पर बुजुर्गाने दीन की रहमतें हैं। हमें मुल्क से प्यार करना है। पाकिस्तान आज टेक ऑफ कर रहा है। बहुत जल्द तरक्की की मनासिल तय कर लेंगे। डैम की तामीर जनवरी में शुरू हो जाएगी।
چیف جسٹس کی داتا دربار پر میڈیا سے گفتگو، دربار انتظامیہ نے چیف جسٹس کو کتابوں کا تحفہ دیا، لوگوں نے فنڈز کے لیے احتیاط بھی دیے۔ زائرین کی بڑی تعداد داتا دربار پہنچی، عقیدت مندوں کی ڈھول پر دھمال، دودھ کی سبیلیں بھی لگ گئی۔ صبح وزیر اوقاف سید سعید اللہ حسن نے افتتاح کیا، لنگر کا بھی وسیع انتظامہ۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال اور مشیر وزیر اعلیٰ اون چودھری کی داتا دربار آمد، مصطفی لنگر خانے کا افتتاح۔ حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے 975 عرس کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات، داتا دربار جانے والے تمام راستے کنٹینرز لگا کر بند، سی سی ٹی وی کیمروں سے نگرانی، 3000 پولیس اہلکار ڈیوٹی دیں گے، فضائی نگرانی بھی ہوگی۔ زائرین کو مکمل تلاشی اور واک تھرو گیٹ سے گزرنے کے بعد دربار میں جانے کی اجازت۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے عملے کی بھی ڈیوٹیاں، زائرین کے لیے لگائی گئی سبیلیں اور لنگر کا معائنہ۔ عبدالعلیم خان کا اپنی جیب سے داتا دربار میں مسافر خانہ بنانے کا اعلان، کہتے ہیں مزار پر آنے والے 300 زائرین کو رہائش اور کھانا فری دیا جائے گا۔ شہر میں دیگر مقامات پر بھی ایل جی اے کے تعاون سے قاف لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان رابطے، ڈپٹی چیئرمین سینٹ کی چودھری شجاعت حسین اور پرویز الہی سے ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ملکی تاریخ میں پہلی بار شام کو فیملی عدالتیں لگیں گی، چیف جسٹس ہائی کورٹ انوار الحق کا شام کے اوقات میں بھی عدالتیں لگانے کا فیصلہ، 3 نومبر کو افتتاح کریں گے، بچوں سے متعلق کیسز کی سماعت کی جائے گی۔ بجلی چوروں کے خلاف گھیرا تنگ، ٹاسک فورس متحرک، بجلی چوروں کے ساتھ نادہندگان سے بھی ریکوری کی جائے گی، انڈسٹری اور بڑے کمرشل صارفین کے میٹر چیک کیے جائیں گے۔ کینال روڈ پر سرعام ہوائی فائرنگ کرنے والا ملزم گرفتار، ملزم عاطف سے 9 MM پستول اور متعدد گولیاں برآمد، ملزم منصورہ کا رہائشی ہے، تھانہ ہنجرباغ میں مقدمہ درج، ایس پی صدر معاذ ظفر۔ چوری کرنا مگر مال روڈ پر نہیں، مبینہ موبائل چور پہلے شہریوں کے ہتھے چڑھا، پھر پولیس اہلکار نے ہاتھ صاف کیے، شہری کی گاڑی سے موبائل فون چرانا مہنگا پڑ گیا، ایلیٹ فورس کے اہلکاروں کی ملزم پر تشدد کی ویڈیو لاہور نیوز پر۔ باکر بیگم مزنگ کے رہائشی گھروں کی مسماری کے خلاف سراپا احتجاج، مظاہرین نے ٹائر جلا کر روڈ بلاک کیے رکھا، رجسٹری شدہ مکانوں کو مسمار کیا جا رہا ہے، مظاہرین کا الزام۔ تجاوزات مافیا کا توڑ مشکل، ٹیکسالی اوور ہیڈ برج کو بھی نہ بخشا، دریاں بچھا کر کاروبار شروع کر دیا، پرانی جوتیاں، شعر و شاعری کی کتابیں اور دیگر اشیاء کی فروغ جاری، شہریوں کا پل سے گزرنا محال، انتظامیہ خاموش۔ قائد اعظم ٹرافی کرکٹ ٹورنامنٹ دوسرے کوارٹر فائنل میں حبیب بینک نے سوئی سدرن گیس کی ٹیم کو شکست دے دی، سینئر قومی کرکٹر بھی ڈومیسٹک ٹورنامنٹ میں ایکشن میں نظر آئے۔ بچوں اور بڑوں کے گورنر ہاؤس میں سیر کے مزے، اسکولوں کے طلبہ بھی سیر سپاٹے کے لیے پہنچ گئے، شٹل سروس کے ذریعے سیر، گورنر ہاؤس کو عوام کے لیے کھولے ہوئے 6 ہفتے گزر گئے، گورنر ہاؤس پہلی بار 23 ستمبر کو کھولا گیا تھا۔ سکھ چین کلب میں سجا پرندوں کا مقابلہ حسن، خوبصورت پرندے نمائش کی زینت بنے، رنگ برنگے طوطوں نے دیکھنے والوں کو اپنے حسن کا دیوانہ بنا ڈالا۔ گلبرگ میں سجی لائف سٹائل اینڈ ویڈنگ ایکسپو، زرک برک ملبوسات، ہینڈ میڈ اور مشینری جویلری کے سٹالز، میک اپ اور گھریلو سجاوٹی سامان نے خوب رونق بڑھائی۔ اور نشاط ہوٹل گلبرگ میں بچوں کی ونٹر کلیکشن متعارف، رنگا رنگ فیشن شو، ننھے ماڈل سے رنگ پر اپنی اداؤں کا جادو جتایا۔